अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर हाज़िर है। आज जो मैं वजीफ़ा बताऊंगा, ये वजीफ़ा जो सांस चढ़ जाता है अमूमन सोते टाइम या ज़्यादा काम करने से, या सांस की एक बीमारी भी होती है, उस बीमारी के लिए यह बेहतरीन और मुजर्रब वजीफ़ा है। बेहतरीन और मुजर्रब वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को आप करेंगे, इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि आप इस बीमारी से आपको शिफा हासिल हो जाएगी। जो भी इस मर्ज़ में मुब्तला है, सांस की एक दमे का मर्ज़ होता है, उसी को सांस का मर्ज़ भी कहते हैं, तो उसके लिए यह बेहतरीन और मुजर्रब वजीफ़ा है जो आज मैं आपको बताऊंगा। तो कोशिश करनी चाहिए जो भी हमें अच्छी बात मिले वो हम दूसरे तक पहुंचाएं। अब जैसे मेरी वीडियो है, ये बनेगी और मैं ये वजीफ़ा, बेहतरीन वजीफ़ा, किसी मरीज़ को इससे शिफा हो जाएगी तो इंशाअल्लाह वो आपको भी दुआएं देगा। किसी को भी आप बताएं, वीडियो के ज़रिए बताएं, वैसे बताएं आप, ये जो मैं आज वजीफ़ा बताऊंगा वैसे अपनी ज़बानी यानी सीना व सीना अगर आप बताएंगे तो और ज़्यादा फ़ायदा हासिल होंगे, तो उसको सही तरह मालूम भी चल जाएगा इस वजीफ़े का। और वीडियो के ज़रिए के लोगों तक अगर ये वीडियो शेयर करेंगे तो इंशाअल्लाह जितने जितने लोग अफराद इस वीडियो को वॉच करेंगे, देखेंगे, और जिसको मर्ज़ है वो भी अगर देखेगा तो इंशाअल्लाह उस वजीफ़े पर अमल करेगा। इस वीडियो की वजह से उस मरीज़ तक ये वजीफ़ा पहुंचा और उसने उस अमल किया, अल्लाह ताला ने उसको शिफा दी, इंशाअल्लाह उसका भी भला होगा और आपका भी भला हो जाएगा। यानी अल्लाह ताला आपको भी अजर अजीम अता फरमाएगा, क्योंकि आप ज़रिया बने उसकी उससे उसके मर्ज़ की शिफा के लिए। देता रब है शिफा। जैसे अब हम टैबलेट खाते हैं, उससे हमें शिफा हासिल होती है। कोई भी बुखार है या सर दर्द है तो वो दर्द तो ठीक हो जाता है, गोली खाते हैं, लेकिन वो दर्द कौन ठीक करता है? अल्लाह तबारक ताला। और जो मैं आज वजीफ़ा बताऊंगा ये कलाम अल्लाह यानी अल्लाह की किताब जो कुरान मजीद है उसका वजीफ़ा, बेहतरीन वजीफ़ा है ये उसका। तो इंशाअल्लाह बहुत करामत और ज़बरदस्त वजीफ़ा ये। आइए दुआ करते हैं, उसके बाद आपको ये वजीफ़ा बताऊंगा। मेरी वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और कमेंट भी करना, बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाना। इंशाअल्लाह आप करेंगे भला तो आपका भी भला होगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लम। रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। या रहमान रहीमीन, या रब्बल आलमीन, हमारे वालिदैन की, तमाम मोमिनात मोमिनीन की, हम सब के मरहूमीन की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। या रब्बल आलमीन, हम सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को, ख़ताओं को, गलतियों कोताहियों को माफ़ फरमा। या रब्बी करीम, बीमारों को सेहत अता फरमा। जो दायमी मर्ज़ में मुब्तला हैं, साला साल से अस्पतालों में, घरों में मरीज़ पड़े हुए हैं, या अल्लाह उनका तो ही सहारा, उनको सेहत अता फरमा। उनके खाने में, पीने में, हवा में, दवा में शिफा दाखिल कर दे या अल्लाह। उनके शिफा अजला कामला अता फरमा या रब्बी करीम। या अल्लाह रुए ज़मीन पर जितने तेरे बंदे बंदियां बसते हैं सब पर अपना रहम व करम फरमा। या अल्लाह हमारा ईमान पर ख़त्म नसीब फरमा, हमें ईमान की सलामती नसीब फरमा या रब्बल आलमीन। या अल्लाह जो बेघर इनको घर अता फरमा, बेसहारों को सहारा अता फरमा। या अल्लाह जो बहनें बच्चियां रिश्तों के लिए बैठे हैं, या अल्लाह उन्हें अच्छे नेक रिश्ते अता फरमा। जो भाई बैठे हुए रिश्तों के लिए, या अल्लाह उन्हें भी अच्छे नेक रिश्ते अता फरमा या रब्बल आलमीन। सबकी मुश्किलें हल फरमा या अल्लाह। बेरोज़गारों को रिज़्क़ हलाल का आसान ज़रिया अता फरमा। जिनकी रोज़ी में कमी है या अल्लाह थोड़ा रिज़्क़ है, उनके रिज़्क़ में बरकत अता फरमा या अल्लाह। इतना रिज़्क़ हलाल अता फरमा कि उनका गुजारा हो जाए या रब्बल आलमीन। हराम रोज़ी से, हराम लुक़मे से, शुबे के माल से हमें बचते रहने की तौफीक अता फरमा। बस पाक रिस्क खाने की, दूसरों को खिलाने की, अपने बच्चों को खिलाने की तौफीक अता फरमा या रब्बल आलमीन। हमारे वतन अज़ीज़ पाकिस्तान पर रहम व करम फरमा, इसकी मैशत को बहाल फरमा या अल्लाह। इसमें खुशहाली अता फरमा
جہاں جہاں یا اللہ پریشان حال ہے بندے بندے تیریاں سب کی پریشانیاں دور کر دے یا رب العالمین۔ جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر میں مانگے بے حساب عطا فرما یا اللہ۔ عذاب قبر سے محفوظ فرما، عذاب جہنم سے ہم سب کو پناہ عطا فرما یا رب العالمین۔ تیرا حقیقی خوف عطا فرما، تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا فرما، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا پکا عشق عطا فرما یا اللہ۔ ان کا حسن اسوا یا اللہ اپنانا کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین۔ ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرما یا اللہ۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آج جو میں وظیفہ بتاؤں گا، ایک دوست اس کی زوجہ نے یہ وظیفہ کیا تھا 21 دن۔ یہ جو وظیفہ میں بتاؤں گا الحمدللہ اس کی سانس کی تکلیف جو ہے الحمدللہ ختم ہوگی۔ آج تقریباً 1.5-2 سال ہو گئے، اس کو سانس کا مرض بالکل جڑ سے ختم ہو گیا الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ سب کو شفا عطا فرمائے۔ یہ وظیفہ آیت الکرسی کا ہے۔ یہ آیت الکرسی جو آیتوں کی سردار ہے، آیت الکرسی، اس کا وظیفہ آیت الکرسی پوری پڑھنی ہے 21 دن تک۔ اول آخر درود پاک پڑھیں 11 مرتبہ، اور اس کو روزانہ صبح کے ٹائم 7 مرتبہ 1.5 لیٹر کی جو پانی کی بوتل ہوتی ہے پڑھ کر اس پہ دم کر لے پانی کے اوپر، اور سارا دن اور پوری رات اس میں سے، یعنی جب بھی آپ رات کو آنکھ کھلے مطلب 24 گھنٹے کے اندر اس پانی کو ختم کرنا ہے۔ پھر دوبارہ دوسرے دن صبح آپ نے یہ اسی طرح دم کرنا ہے، 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور 7 مرتبہ پڑھ کر اول آ کر درود پاک پڑھیں 11 مرتبہ۔ کوئی سا بھی چھوٹا سا درود پاک پڑھ لیں، یا درود ابراہیم بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو دم کر 7 مرتبہ پڑھیں اور 11 مرتبہ اول آخر درود پاک پڑھیں، اور پھر پانی کی بوتل پہ دم کریں۔ اسی طرح 21 دن کرنا ہے اپنے یہ عمل۔ کتنے دن؟ 21 دن عمل یہ کرنا ہے انشاءاللہ۔ جس کو بھی سانس کا مسئلہ ہے، دم کا مرض ہے، یہ عارضہ ہے، انشاءاللہ وہ سانس کا مسئلہ اور یہ جو ہے بیماری جو ہے دمے کی بیماری جڑ سے انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرمائے گا، بہت اچھے نتائج آپ کو ملے گے انشاءاللہ۔ اور جو بھی وظیفہ کرے اللہ کی رضا کے لیے کرے، اللہ کی رضا کے لیے۔ اور یہ آیت الکرسی اللہ کا کلام ہے، ہر حرف پہ ہمیں نیکیاں ملیں گی۔ جب ہم اس کو پڑھیں گے ہمیں نیکیاں ملیں گی، تو اس کو ضرور پڑھے۔ جس کو بھی یہ مرض ہے، اور جس کو مرض نہیں بھی ہے، اگر وہ روزانہ گھر میں جب سوئے تو اس آیت الکرسی کو پڑھ کے پھونک دے تو انشاءاللہ یہ دوسرا فائدہ بتا رہا ہوں، انشاءاللہ عز و جل گھر میں چوری سے گھر محفوظ رہے گا۔ یعنی کوئی گھر کے اندر سے کوئی چیز چوری نہیں ہوگی، کوئی چور کوئی ڈاکو آپ کے گھر کے اندر نہیں گھس سکتا۔ ان چیزوں پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ یہ قرآنی وظائف ہیں، اور کوشش کر کے وضو کر کے یہ وظیفہ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے، اور جو یہ وظیفہ کرے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، ہر بیماری سے اللہ اس کو پناہ میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے۔ انشاءاللہ ایک دوبارہ نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنے بھائی محبوب کو اجازت دیجیے، محبوب علی کو اجازت دیجیے۔ زندگی رہی تو دوبارہ ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔